अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रोज़ाना की बुनियाद पर जदीद व कदीम किस्से, कहानियाँ और हिकायात को सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर भी करें। हज़रत उमैर बिन साद अंसारी रदियल्लाहु अन्हा से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हा ने उनको हिम्स का गवर्नर बनाकर भेजा। एक साल तक हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हा को उनकी कोई खबर न मिली। उन्होंने अपने कातिब से फरमाया, उमैर की तरफ ख़त लिखो। बाखुदा मुझे यूँ लगता है कि उन्होंने हमसे खयानत की है। उन्हें लिखो, जब तुम्हारे पास हमारा मकतूब पहुँचे तो हमारे पास मुसलमानों के माल समेत हाजिर हो जाओ। हज़रत उमैर रदियल्लाहु अन्हा ने अपना तोशा दान लिया, उसमें अपना ज़ादे राह और प्याला डाला, अपना मशकीज़ा कंधे से लटकाया, आसा थामा और हिम्स से पैदल रवाना होकर मदीना तैयबा पहुँच गए। उनका रंग मुतगय्यर था, चेहरा गुबार आलूद था, मुसाफत इंतहाई तवील थी। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हा की खिदमत में हाजिर हो गए और यूँ सलाम कहा, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने इस्तग़फ़ार फरमाया, तुम्हारा क्या हाल है? हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने कहा, आपको मेरा हाल कैसा नजर आ रहा है? आप मुलाहिजा नहीं फरमा रहे कि मेरा जिस्म सही है, मेरा खून रवां है, मेरे हमराह दुनिया है जिसे मैं सींगों से पकड़े खींच रहा हूँ। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, आपके हमराह क्या है? आपका गुमान था कि हज़रत उमैर रदियल्लाहु अन्हा माल लेकर आए हैं। हज़रत उमैर रदियल्लाहु अन्हा ने कहा, मेरे पास तोशादान है जिसमें मैं सामान सफ़र रखता हूँ, प्याला है जिसमें खाना खाता हूँ, इसी में अपना सर और कपड़े धोता हूँ, एक मशकीज़ा है जिसमें वज़ू के लिए और पीने के लिए पानी है, एक आसा भी है जिससे टेक लगाता हूँ। अगर दुश्मन से मेरा आमना सामना हो जाए तो इसी के साथ इससे जिहाद करता हूँ। वल्लाह दुनिया मेरे इस सामान जीस्त के पीछे पीछे है। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, क्या आप पैदल आए हैं? हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, हाँ। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, मुसलमानों में से किसी ने भी आपको सवारी पेश न की जिसे आप इस्तेमाल में लाते? हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, मुसलमानों ने ना तो इस तरह किया, ना ही मैंने उनसे ये सवाल किया। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, वो कितने बुरे मुसलमान हैं जिनके पास से आप आए हैं? हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हु अल्लाह से डरें, उसने ग़ीबत से मना फरमाया है, मैंने वहाँ के लोगों को नमाज से सुबह पढ़ते देखा है। हज़रत उमर फ़ारूक रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, उमैर आप कहाँ गायब हो गए थे, आप क्या करते रहे? हज़रत उमैर रदियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन, आपने ये कैसा सवाल किया है? अगर मुझे ये खदशा ना होता कि मैं आपको गमगीन कर दूंगा तो मैं आपको अपने गायब होने के मुतल्लिक कभी ना बताता। जब मैं शहर पहुंचा मैंने वहां सलहा जमा किए, मैंने माल के मामलात का उन्हें वाली बनाया। जब उन्होंने ये माल जमा कर लिया तो मैंने उसके मसारिफ में खर्च कर दिया। अगर इसमें आपका हिस्सा होता तो मैं ज़रूर आपके पास ले आता। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, आप हमारे पास कुछ नहीं लेकर आए? हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, नहीं। हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा के लिए अहद की तजदीद कर दो। तो हज़रत उमर रदियल्लाहु अन्हा ने जवाब दिया, अब मैं ये मनसब ना आपके लिए ना ही आपके बाद किसी और के लिए कबूल करूँगा, कसम बाखुदा, वरना मैंने निजात न पाई बल्कि इस्लाम की दौलत से माला माल ही न हुआ। मेरे अय्याम में से सबसे ज़्यादा शक्की वो दिन होगा जब मुझे आपके साथ किसी ओहदे पर फाइज किया जाएगा। फिर उन्होंने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा से इजाज़त तलब की। आपने उन्हें इजाज़त दे दी और वो अपने घर लौट आए। मदीना तैयबा में उनके घर के माबैन कई मील की मुसाफत थी। हज़रत उमैर रज़ियल्लाहु अन्हा चले गए तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, मेरा मौक़िफ़ तो यही है, इन्होंने हमारे साथ खयानत की है। आपने एक शख्स को भेजा जिसका नाम हारिस था। आपने उसे 100 दिनार अता किए और फरमाया, उमैर के पास जाओ, उनके यहाँ बतौर मेहमान ठहरो। अगर वहाँ कोई अमारत की निशानी देखो तो वापस आ जाओ। अगर वहाँ फ़क्र व दरवेशी के डेरे देखो तो उन्हें ये 100 दिनार दे देना। हारिस रवाना हो गए।
جب وہ عمیر رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچے تو وہ دیوار کے پاس بیٹھ کر کپڑے سے جوئیں نکال رہے تھے۔ انہوں نے آپ کو سلام کیا۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اللہ تم پر رحم فرمائے، نیچے اترو۔ حارث نیچے آئے۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ حضرت حارث بولے میں مدینہ منورہ سے آیا ہوں۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا آپ نے امیر المومنین کو کیسے چھوڑا؟ انہوں نے عرض کی عمدہ۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تم نے مسلمانوں کو کیسا چھوڑا؟ حضرت حارث نے جواب دیا وہ بھی اچھی حالت میں ہیں۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کیا وہ حدود قائم نہیں کرتے؟ حضرت حارث نے جواب دیا کیوں نہیں، وہ حدود قائم کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے فرزند ارجمند پر بھی حد قائم کی ہے جس سے وہ وصال کر گئے۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے کہا الہی عمر رضی اللہ عنہ کی مدد فرما، میں تو صرف یہی جانتا ہوں کہ وہ تجھ سے شدید محبت کرتے ہیں۔ حضرت حارث ان کے پاس 3 دن ٹھہرے۔ انہیں جو کی 1 روٹی ملتی جو ان کے لیے مختص ہوتی تھی۔ ان کے اہل خانہ کو بھوک کا سامنا کرنا پڑتا، حتیٰ کہ انہیں مشقت کا سامنا بھی کرنا پڑتا۔ حضرت عمیر رضی اللہ عنہ نے حضرت حارث سے کہا تم نے ہمیں بھوک سے دوچار کر دیا ہے، اگر واپس لوٹنا مناسب سمجھتے ہو تو چلے جاؤ۔ حضرت حارث نے دینار نکالے، انہیں حضرت عمیر کی خدمت میں پیش کیا اور عرض کی یہ امیر المومنین نے آپ کے لیے بھیجے ہیں، انہیں استعمال میں لائیں۔ حضرت عمیر نے جواب دیا نہیں، انہیں واپس لے جاؤ، مجھے ان کی ضرورت نہیں۔ آپ کی زوجہ محترمہ نے عرض کی اگر ان کی ضرورت ہے تو استعمال کر لیں ورنہ فقراء میں تقسیم کر دیں۔ حضرت عمیر نے کہا باخدا میرے پاس ایسا کپڑا بھی نہیں جس میں انہیں ڈالوں۔ آپ کی زوجہ نے اپنی چادر کا نچلا حصہ پھاڑا، وہ ٹکڑا شہر نامدار کو پیش کیا۔ انہوں نے اس میں دینار ڈالے، باہر نکل کر انہیں شہداء اور فقراء کے بیٹوں میں تقسیم کرنے لگے، پھر واپس آ گئے۔ قاصد کا خیال تھا ان میں سے اسے بھی کچھ حصہ ملے گا۔ حضرت عمیر نے انہیں کہا امیر المومنین کو میری طرف سے سلام کہنا۔ حضرت حارث حضرت عمر فاروق کے پاس لوٹ آئے، انہوں نے فرمایا تم نے وہاں کیا دیکھا؟ حضرت حارث نے کہا میں نے وہاں شدید حالت دیکھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا انہوں نے دیناروں کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت حارث نے کہا مجھے کچھ علم نہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی طرف خط لکھا جب آپ کو میرا مکتوب پہنچے تو اسے اپنے ہاتھ سے رکھنا نہیں حتیٰ کہ آپ میرے پاس آ جائیں۔ وہ حضرت عمر فاروق کی خدمت میں آئے تو انہوں نے پوچھا آپ نے دیناروں کے ساتھ کیا کیا؟ انہوں نے کہا میں نے ان کے ساتھ جو کچھ کر دیا۔ آپ ان کے متعلق کیوں پوچھتے ہیں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں تمہیں حکم دے کر پوچھتا ہوں کہ آپ نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے انہیں اپنے لیے آگے بھیج دیا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ پر رحم فرمائے، آپ نے انہیں 1 وسق تقریباً 60 سا غلہ اور 2 کپڑے دینے کا حکم دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اور غلہ کی تو مجھے حاجت نہیں، میں گھر میں 2 سا جو چھوڑ کر آیا ہوں حتیٰ کہ میں انہیں کھا لوں۔ آپ نے غلہ نہ لیا۔ کپڑوں کے بارے میں آپ نے فرمایا فلاں کی ماں اڑیاں ہے۔ آپ اپنے گھر لوٹ آئے تا دم واپسی وہیں قیام فرمائے رہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ خبر ملی تو آپ پر بڑا گراں گزرا۔ آپ بقیع الغرقد کی طرف تشریف لے گئے۔ آپ کے ہمراہ کچھ لوگ تھے۔ آپ نے ان سے فرمایا تم میں سے ہر ایک اپنی اپنی تمنا کا اظہار کرے۔ ایک شخص نے کہا امیر المومنین میری آرزو ہے کہ کاش میرے پاس مال ہوتا، میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے اتنے غلام آزاد کر دیتا۔ دوسرے نے عرض کی میری خواہش یہ ہے کہ میرے پاس مال ہوتا، میں اسے راہ خدا میں لوٹا دیتا۔ تیسرے نے عرض میری امنگ یہ ہے کہ کاش میرے پاس قوت ہوتی تو میں اللہ کے حاجیوں کے لیے آب زمزم کے ڈول بھر بھر نکالتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا میری تمنا تو یہ ہے کہ کاش میرے پاس حضرت عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ کی مانند شخص ہوتا، میں مسلمانوں کے اعمال کے بارے میں ان سے مدد لیتا۔